تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام، بچوں کی شام، بچوں کی شام۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل پر تمام دیکھنے والے ناظرین کو ہم آپ کو اپنے پروگرام بچوں کی شام میں خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کہتے ہیں، مرحبا مرحبا کہتے ہیں۔ کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا یہ پروگرام بچوں کی شام ہمارے ان دوستوں کے لیے ہوتا ہے جو کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، جو امیزنگ انفارمیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے ہمارے پاس بہت پیارے پیارے بہت اچھے سیگمنٹس بھی موجود ہوتے ہیں۔ تو آئیں اپنے پہلے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں جس کا نام ہے تلاوت قرآن پاک۔ بچوں کی شام۔ تو مدنی چینل کے ناظرین، آج ہمارے ساتھ جو تلاوت کریں گے انشاءاللہ وہ ہمارے طیب بھائی ہیں۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ طیب بھائی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ علی کل حال۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ طیب بھائی تو آپ آج تلاوت کریں گے؟ جی تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے ادب سے سننا ہے تو انشاءاللہ آپ کو اس کی برکتیں ملیں گی۔ جی شروع کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا بل احیاء ولکن لا تشعرون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة، ان اللہ مع الصابرین۔ ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون۔ ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال
माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। तैयब भाई, आपने माशाअल्लाह तिलावत की, अल्लाह आपको मज़ीद से मज़ीद बरकतें अता फरमाए। तो मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते अपने दूसरे सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं हुसैन भाई, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। हुसैन भाई, आज आप हमारे मदनी चैनल के नाज़रीन को कौन सी नात सुना रहे हैं? हज़रत अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया का बहुत ही खूबसूरत सा कलाम पेश करने जा रहा हूँ। मुझे दर पे फिर बुलाना मदनी मदीने वाले। माशाअल्लाह माशाअल्लाह जी। हुसैन भाई। सल्ले अला नबीना सल्ले अला नबीना सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला मुहम्मद। मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले मुझे दर पे बुलाना मदनी मदीने वाले मुझे दर पे बुलाना मदनी मदीने वाले। मैं इश्क भी पिलाना मैं इश्क भी पिलाना मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले। और तेरी जब के दीद होगी जब मेरी ईद होगी तेरी जब के दीद होगी कुछ ऐसा करते मेरे किरदीगार आँखों में हमेशा नक्श लगे रूग यार आँखों में और उन्हें न देखा किस काम की है ये आँखें के देखने की है सारी बहार आँखों में तेरी जब के दीद होगी जब मेरी ईद होगी मेरे ख्वाब में तुम आना मेरे ख्वाब में तुम आना मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले। और तेरा गम चाग इसी में रहे गिरफ्तार तेरा चाग इसी में रहे गिरफ्तार हमें माल से बचाना हमें माल से बचाना मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले मदनी मदीने वाले मुझे दर पे फिर बुलाना मदनी मदीने वाले। मैं
माशाल्लाह हुसैन भाई, अल्लाह आपको मज़ीद से मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए। बहुत प्यारे तर्ज में आपने नात पढ़ी। तो मदनी चैनल के नाज़रीन, मैं आपको हमारा सोशल मीडिया का लिंक भी बताता चलूँ कि हमारा सोशल मीडिया का लिंक फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे और यूट्यूब पे और ट्विटर पे भी हम हमारा एक नाम है किड्स मदनी चैनल के नाम से हमारा अकाउंट है। तो आप हमें ज़रूर लाइक करें, शेयर करें हमारी वीडियोस और हमें सब्सक्राइब करें। तो आए अपने अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं, जिसका नाम है आर्ट एंड क्राफ्ट। बच्चों की शाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अशील भाई, ठीक हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अशील भाई, आप आज मदनी चैनल के नाज़रीन को क्या बनाना सिखाएंगे? आज मैं टिश्यू होल्डर बनाना सिखा रहा हूँ, जो कि दो चीज़ें हमने उस पर रिसाइकिल करी है, एक कार्डबोर्ड और एक आइसक्रीम स्टिक, जिसे हम पॉप स्टिक भी कहते हैं। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। इसके लिए क्या क्या चीज़ें चाहिए होती हैं? इसके लिए हमें चाहिए, सबसे पहले तो हमें चाहिए आइसक्रीम स्टिक। अच्छा अशील भाई, और उसके बाद हमें चाहिए कार्डबोर्ड शीट, जिसकी मदद से हम इसकी शेप बना सकें। माशाल्लाह। और हमें चाहिए दो मुख्तलिफ गिफ्ट पेपर, या आप कोई भी शीट ले लें या फॉर्मिक शीट ले लें, जिसकी मदद से हम इसको डेकोरेट कर सकें। बिल्कुल और हमें चाहिए सीज़र जी। और कटर ब्लेड चाहिए, जिसकी मदद से हम कार्डबोर्ड काट सकें। और हमें वाइट ग्लू चाहिए, जिसकी मदद से हम इसको आपस में चिपका सकें। और एक प्रकार चाहिए, और इसके अंदर पेंसिल भी होगी। और हमें चाहिए हॉट ग्लू गन, जिसकी मदद से हम इसको आराम से चिपका सकें। माशाल्लाह माशाल्लाह अशील भाई। तो सबसे पहले आपने कार्डबोर्ड को कंपास की मदद से रूलर पर 6 सेंटीमीटर की तक खोलना है। फिर उसके बाद आपने एक सर्कल बनाना है। फिर इसके बाद आपने कंपास को 5.5 सेंटीमीटर तक चढ़ाना है। फिर इसके बाद 5.5 आपने सेंटीमीटर। जी, इसके बाद आपने फिर एक और सर्कल बनाना है, जो कि इससे छोटा होगा। ये देखें, इस तरीके से आपने 2 सर्कल बनाने हैं। माशाल्लाह। और वो सर्कल इस तरीके से होंगे, ये देखें। और मैंने इस पर गिफ्ट भी रैप करा हुआ है। ये इस तरीके से होंगे, जितना आपका टिश्यू का वो रोल होगा, उतना बड़ा ही आपका ये सर्कल बनेंगे। और ये 2 सर्कल बनाने, एक बड़ा होगा और एक उससे छोटा होगा। अच्छा, आपके कहने का मतलब है इसके साइज़ के मुताबिक होना चाहिए। जितना बड़ा होगा उतने साइज़ के मुताबिक बनेगा। बिल्कुल। तो मैंने छोटा साइज़ लिया है समझाने के लिए, तो इसलिए आपको ये देखें, ये इसकी थोड़ी चीज़ बाहर आ रही है, तो ये ऊपर वाला छोटा है और इसको हमने इस पे चिपकाया है। और छोटा वाला इस तरीके से चिपकाना है कि ये पूरा सर्कल का आधा हिस्सा इसको नज़र आए। तो फिर इसके बाद हमने एक और पीस करना है। फिर आपने इसके बाद तो बच्चों, कैंची के इस्तेमाल में जो है, कैंची और हॉट ग्लू गन जो है, इसके इस्तेमाल में एहतियात करा करें। कोशिश करें कि ये जो काम है वो बड़ों से आप करवा लें, तो इंशाल्लाह बड़े आपकी मदद करेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा जी। फिर आपने इसके बाद इस पर नापना है कि कितना बड़ा आ रहा है। ये देखें, ये भी ज़्यादा बड़ा हो चुका है, तो इसको हम फिर शेप देंगे। जी, तो जैसा कि आप देख रहे हैं, जो कार्डबोर्ड अशील भाई यूज़ कर रहे हैं वो पहले किसी चीज़ में यूज़ हो चुका था और अब वो उसको रिसाइकिल कर रहे हैं। और आर्ट एंड क्राफ्ट का मकसद भी यही है कि चीज़ों को रिसाइकिल किया जाए। सबाब हो तेरा नाम, सुबह को जब हम नींद से जागे, सबाब हो तेरा नाम, या अल्लाह तेरे जिक्र से ही दिन अपना हो तमाम, या अल्लाह तेरे जिक्र से ही दिन। ये देखें, इस तरीके से फिर आपने करना है। फिर आपने इस पर गिफ्ट पेपर चिपकाना है। गिफ्ट पेपर आप अंदर के साइड के लिए चिपकाएंगे। फिर इसके बाद मैं आपको चिपका कर दिखाता हूँ इसको। तो
مدنی چینل کے ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اشیل بھائی کام بھی کر رہے ہیں، تو جب تک کچھ کالز ہمارے پروگرام میں شامل کر لیتے ہیں. جی پہلی کال. میرا نام محمد عامر رضا ہے. میں بابریا کراچی سے بات کر رہا ہوں. آئی بچوں کی شام آئی. رشید بھائی کو بھی گھر لیا ہے. رشید بھائی آپ کا سیکٹر میں آتے ہیں. ہم تو بہت اچھا لگتا ہے. آپ کی پڑھائی بھی چیزیں ہم بھی بناتے ہیں اور اپنے رشتے داروں کو کیس کرتے ہیں. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اطلاع کی کوشش کرنی ہے. کس مدنی چینل؟ ہمارا مدنی چینل. ذرا تباہ کرے گا. بالکل بالکل. کڈز مدنی چینل. کڈز مدنی چینل. اور ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل. جزاک اللہ. آپ نے کال کی. اشیل بھائی آپ کے لیے کال تھی. جی میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ اور زیادہ چیزیں بنائیں جو میں بنانا سکھا رہا ہوں. اور میں نے ایک آپ کو کاپی بنانا سکھائی تھی، وہ بنائیں اور اس پہ آپ عربی کے الفاظ جو حسن بھائی سکھاتے ہیں وہ آپ لکھا کریں. وہ آپ کے بڑے کام میں آئے گی اور اس سے آپ کی ووکیبلری بھی اچھی ہو جائے گی. بالکل بالکل. جی تو اس کے بعد آپ نے اس کو ہاٹ گلو گن کی مدد سے اس کے اس سائڈ پہ گلو لگانی ہے. آپ نے باہر والے حصے پہ. میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو پیارے بچوں، جیسا کہ میں نے آپ کو کہا کہ گلو گن استعمال کرتے ہوئے بھی احتیاط کریں. کوشش کریں کہ یہ کام بروں سے کروا لیں. جب تک گلو گن گرم ہو رہی ہے جب تک ہم گفٹ پیپر کو اپنے چپکا کر لیتے ہیں. اشیل بھائی اجازت تو اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھیں. جی آپ بڑھ لیں جب تک میں اپنا کام بھی مکمل کر لوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو مدنی چینل کے ناظرین بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے آئیں عربی سیکھیں. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں حسن بھائی؟ ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی حسن بھائی آج کون سے عربی کے الفاظ سکھا رہے ہیں آپ؟ آج بھی ہم 3 عربی الفاظ سیکھیں گے. ماشاءاللہ. مختلف عربی الفاظ ہیں. اسکول سے چیزیں جو ریلیٹڈ کرتی ہیں اس کے بھی ہیں، اور اس کے علاوہ جو گھر میں چیزیں ہوتی ہیں ان کے عربی الفاظ کیا ہیں وہ بھی ہم سیکھیں گے. اور پیارے بچوں آپ لوگ کیسے ہیں؟ جی تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس سیگمنٹ میں ہم کیا سیکھتے ہیں؟ عربی الفاظ. جی پہلے ہم آپ کو سکھاتے ہیں اور پھر اس کے بعد آپ سے سنتے بھی ہیں. تو کون کون سنائے گا؟ اتنے سارے یاد بھی کریں گے. واہ. چلیں بڑھتے ہیں. جی پیارے بچوں یہ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ کمرہ. کیا ہے؟ خوبصورت سا کمرہ. اس کو عربی میں غرفتن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ غرفتن. اور یہ کیا ہے؟ سیڑھی. اس کو عربی میں سلمن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سلمن. اور یہ کیا آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ کیلکولیٹر، جس کے ذریعے ہم حساب کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ صاحب. اس کو عربی میں آلۃ حاسبۃ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آلۃ حاسبہ. کمرے کو عربی میں غرفتن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ غرفتن. سیڑھی کو عربی میں سلمن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سلمن. کیلکولیٹر کو عربی میں آلۃ حاسبۃ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کمرے کو عربی میں غرفتن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سیڑھی کو عربی میں سلمن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سلمن. اور کیلکولیٹر کو عربی میں آلۃ حاسبۃ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آلۃ حاسبۃ. کیا کہتے ہیں؟ کمرے کو عربی میں غرفتن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ غرفتن. سیڑھی کو عربی میں سلمن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اور کیلکولیٹر کو عربی میں آلۃ حاسبۃ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آلۃ حاسبۃ. جی کمرے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ سیڑھی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ اور کیلکولیٹر کو آلۃ حاسبۃ. کیا کہتے ہیں؟ کمرے کو عربی میں غرفتن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سیڑھی کو عربی میں سلمن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اور کیلکولیٹر کو عربی میں آلۃ حاسبۃ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آلۃ حاسبہ. اچھا کمرے کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ جی سیڑھی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ سلمن. اور کیلکولیٹر کو؟ چلے اب کون بتائے گا؟ اتنے سارے بتائیں گے. واہ. جی تو آئیں پوچھتے. ماشاءاللہ. حسن بھائی آ رہے ہیں آپ کے پاس مائک لے کر؟ میں پوچھتا ہوں آپ سے. چلیں کون بتائے گا کہ سیڑھی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ جی
کس سے پوچھا حسن بھائی؟ اس سے پوچھو، ان سے پوچھتے ہیں ان سے؟ جی. چلے کھڑے ہو، اپنا نام بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام اویس صدا ہے. جی اویس بھائی. سیڑھی کو عربی میں کہتے ہیں سلمن. سلمن، پکا؟ پکا. جی آپ کا جواب درست ہے کہ سیڑھی کو عربی میں سلمن کہتے ہیں. ماشاء اللہ، سبحان سبحان اللہ، اللہ، شاباش، جلدی یاد کر لیا. چلیں اب کون بتائے گا کہ کمرے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ جی بیٹھیں بیٹھیں. چلیں آپ بتا دیں. بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں، آپ بتائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد یایا ہے. ماشاء اللہ. کمرے کو عربی میں غرفتن کہتے ہیں. غرفتن کہتے ہیں، یہ تو حسن بھائی بتائیں گے آپ کو. کمرے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ غرفتن. اور سیڑھی کو دیکھنا نہیں ہے. سلمن. جی ماشاء اللہ، آپ نے دونوں جواب درست دے دیا. واہ یار سبحان بھائی، یا بھائی اللہ، ماشاء ماشاء اللہ. چلے اب کون بتائے گا کہ کیلکولیٹر کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ کیلکولیٹر کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام عبید رضا ہے. جی عبید بھائی. کیلکولیٹر کو آلۃ حاسبۃ کیلکولیٹر کو آلۃ حاسبۃ کہتے ہیں. کس میں؟ عربی میں. عربی میں. ماشاء اللہ، آپ کا جواب بھی درست ہے حسین بھائی. ماشاء اللہ، سبحان اللہ. تو ہم ریوائز کر لیتے ہیں 2-3 مرتبہ تاکہ ہمیں بھی یاد ہو جائے اور مدین شاہ کے ناظرین کو بھی یاد ہو جائے. کمرے کو عربی میں غرفتن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ سیڑھی کو عربی میں سلمن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ اور کیلکولیٹر کو عربی میں آلۃ حاسبۃ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ آلۃ حاسبۃ. کمرے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ غرفتن. کیا کہتے ہیں؟ سیڑھی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ سلمن. اور کیلکولیٹر کو کیا کہتے ہیں؟ جی تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ تھے آج کے ہمارے 3 عربی الفاظ جو یہاں کے اکثر بچوں کو تو یاد ہو گئے ہوں گے، امید ہے، اور کچھ نے ہمیں سنائے بھی. اور اگر آپ یہ چیزیں گھر میں استعمال کرتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں اس کو روز، تو آپ اس کو عربی میں بولنا شروع کریں تاکہ آپ بہت جلد عربی سیکھ سکیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ہمارے حسن بھائی نے آپ کو 3 عربی کے الفاظ سکھائے. ہو سکے تو آپ اس کو نوٹ کر لیں تو آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اور یہ ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے دن میں ہم اس کو بولتے ہیں، تو انشاءاللہ اس کو آپ عربی میں بولیں گے تو آپ کو اور بھی فائدہ ہوگا. جی تو اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں جس کا نام ہے بچوں کا خبرنامہ. بچوں کی شام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں داؤد بھائی؟ ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی داؤد بھائی، آج آپ مدنی چینل کے ناظرین کو کون سی خبر سنا رہے ہیں؟ آج میں جو آپ کو خبر سناؤں گا وہ ہے یونیک سائیکلنگ ٹریک کے بارے میں. جی داؤد بھائی. پیارے بچوں، اللہ پاک نے اپنی قدرت سے سورج بنایا ہے جو کہ بہت فائدہ مند ہے. سورج کی روشنی سے ہم نہ صرف وٹامنز حاصل کرتے ہیں بلکہ اسی روشنی سے الیکٹرسٹی حاصل کرنے کے لیے اب سولر پاور پلانٹس بھی بنائے جا رہے ہیں تاکہ ایسی پلیسز جہاں پر الیکٹرسٹی موجود نہ ہو وہاں پر سورج کی روشنی کو سولر پاور پلانٹس کی ہیلپ سے اسٹور کر کے الیکٹرسٹی میں تبدیل کیا جاتا ہے اور پھر یوز کیا جاتا ہے. بچوں، آج آپ کے لیے یہ خبر ہے کہ انہی سولر پاور پلانٹس کی ہیلپ سے پولینڈ میں سائیکلنگ کرنے والوں کے لیے ایک یونیک ٹریک بنایا گیا ہے جو سورج کی روشنی کم یا ختم ہونے کے ساتھ ہی خوبصورت نیلے یعنی بلو کلر میں چمکنے لگتا ہے. پولینڈ کا یہ یونیک سائیکلنگ ٹریک لیڈسبرگ وارمنسکی کے جاگنگ ٹریک کے بالکل ساتھ ایک اسپیشل سینتھیٹک ایلیمنٹ سے بنایا گیا ہے جس کی وجہ سے شائننگ کرتا ہے. بچوں، یہ سائیکلنگ ٹریک دن بھر سورج کی روشنی سے چارج ہوتا ہے اور جو فرینڈلی انوائرمنٹ کے لحاظ سے بھی کافی امپورٹنٹ ہے. اس حوالے سے ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ سائیکلنگ ٹریک اس لیے بنایا ہے کیونکہ پولینڈ میں سائیکلنگ کرنے والوں کی تعداد زیادہ ہے اور اس ٹریک کو سائیکلنگ کرنے والوں کے لیے مخصوص ٹریک پر ہی سائیکلنگ کرنا ہے اور پیدل چلنے والوں کے لیے یہ انڈیکیشن ہوگی کہ وہ اس ٹریک کو پیدل چلنے کے لیے استعمال نہ کریں کیونکہ پیدل چلنے سے اس پر ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے. تو بچوں، دیکھا آپ نے سورج کی روشنی کا کتنا بہترین اور انٹرسٹنگ یوز ہو سکتا ہے.
जज़ाक अल्लाह खैरा दाऊद भाई। तो ये था बच्चों का ख़बरनामा। दाऊद भाई अल्लाह आपको मज़ीद से मज़ीद बरकतें अता फ़रमाए। तो चलते हैं ज़िया भाई की तरफ, देखते हैं ज़िया भाई कौन से वाक़या सुनाते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। ज़िया भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। अच्छा ज़िया भाई आप ये बताएं आज कौन सा वाक़या सुना रहे हैं? जी बंदी चैनल के नाज़रीन और प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है कि हम अपने प्रोग्राम में एक वाक़या सुनाते हैं आपको, और वाक़या जो है आज का जो वाक़या है वो हमारे प्यारे प्यारे मुर्शिद करीम अमीरुल सुन्नत का वाक़या है। और वाक़या ये कि 1406 हिजरी यानी तकरीबन आज से 35 साल पहले की बात है कि अमीरुल सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी रज़वी दामद बरकातुहुल आलिया पंजाब में थे। तो पंजाब के एक शहर साहिवाल में आपकी एक ऐसे शख्स से मुलाकात हुई कि जो दीन और मज़हब को मानता ही नहीं था, और उसका इस बात पे वो बहुत पक्का था, किसी की कोई बात नहीं मानता था। इसलिए अमीरुल सुन्नत ने उससे कोई बहस नहीं की, बस उससे अमीरुल सुन्नत ने एक प्यार और मोहब्बत भरे अंदाज में उससे मुलाकात की, इस नीयत से ताकि वो इम्प्रेस हो जाए, अच्छे नेचर देख कर इम्प्रेस हो जाए और शायद तौबा कर ले। बहरहाल अमीरुल सुन्नत दामद बरकातुहुल आलिया का उसी दिनों में पंजाब के अंदर पाक पतन शरीफ के अंदर बयान था। तो वो शख्स भी अमीरुल सुन्नत के साथ जाने के लिए राज़ी हो गया। बस में बैठकर जब अमीरुल सुन्नत और वो शख्स जब वहाँ पर सब पहुँचे तो पहुँचने के बाद अमीरुल सुन्नत ने हज़रत सैयदना बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार पर हाज़िरी भी थी, और वो शख्स भी वहाँ पर उनके साथ साथ हाज़िरी दी उसने। और रात में जब अमीरुल सुन्नत ने इज्तिमा के अंदर दुआ की तो दुआ अमीरुल सुन्नत ने बहुत अच्छी फरमाई, जिसमें सब लोग जो मौजूद थे दुआ के अंदर शामिल थे वो सब लोग रोने लगे। और अमीरुल सुन्नत भी रोते रोते अमीरुल सुन्नत ने अल्लाह पाक की बारगाह में ये दुआ की कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल हक़ और सच की तलाश में शख्स भी हमारे साथ मौजूद है, वो शख्स भी हमारे साथ मौजूद है, अब तू भी इसका दिल इस्लाम की तरफ फेर दे और इसको हिदायत नसीब कर। दुआ के बाद जब वो बंदा अमीरुल सुन्नत के पास आया, अमीरुल सुन्नत से दोबारा मुलाकात की, तो उसने कहा कि मुझे पता नहीं क्या हो गया था कि मुझे इतना डर लग रहा था, खौफ हो रहा था और मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। उसके बाद उसने अमीरुल सुन्नत से कहा कि मैं तौबा करता हूँ, और उसने अपने बेदीनी से तौबा की और अमीरुल सुन्नत के हाथों पर मुसलमान हो गया। और मुसलमान होने के बाद अमीरुल सुन्नत के हाथों के ज़रिए गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुरीदों में शामिल हो गया। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, देखा आपने किस तरह अमीरुल सुन्नत हमारे प्यारे प्यारे अमीरुल सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना अबू बिलाल मोहम्मद इलियास अत्तार क़ादरी रज़वी दामद बरकातुहुल आलिया के अच्छे अखलाक की वजह से वो शख्स मुसलमान हो गया। तो हमें भी चाहिए कि हम अपने दूसरों के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ और बाहर जो हमारे साथ लोग मिलते हैं उनसे अच्छे अखलाक से पेश आएँ। अल्लाह अज़्ज़ा वजल से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमें अच्छे अखलाक से बात करने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। हमारा मदनी मकसद क्या है? अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। जी तो प्यारे बच्चों आए कुछ कॉल्स शामिल करते हैं हमारे प्रोग्राम में। नाम अवैस तारी है, मैं मरकज़ुल औलिया से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका सिलसिला बहुत अच्छा लगता है। बच्चों का मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। बिल्कुल बिल्कुल, किड्स मदनी चैनल माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह आपने कॉल की, अल्लाह आपको मजीद से मजीद बरकतें अता फरमाए। अगली कॉल। मेरा नाम लहरब है, मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। माशाअल्लाह, आपको अच्छा लगता है, आप दूसरों को भी दावत दें और ख़ुद भी ज़रूर देखें। जज़ाकल्लाह आपने कॉल की। जी अगली कॉल। भाई आप कैसे हैं? ठीक हैं? हसन भाई माशाअल्लाह आपका प्रोग्राम तो बहुत अच्छा चल रहा है। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल और अशील भाई का आर्ट एंड क्राफ्ट और सारे ही सेगमेंट्स बहुत अच्छे हैं। मैं आपका प्रोग्राम हर जुम्मे को देखता हूँ। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों आप पहचाने किसकी कॉल थी? मुबीन भाई की कॉल थी। चलें सबने बता दिया। जी मुबीन भाई जज़ाकल्लाह, आप देख रहे हैं और आप भी देखते रहें, आप देखते हैं आपकी हौसला अफजाई का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको मज़ीद से मज़ीद बरकतें अता फरमाए। जी अगली कॉल। मेरा नाम ज़रमीन फातिमा है, मैं लाहौर से बोल रही हूँ। मुझे सेगमेंट इम्तिहान आपके कल का बहुत अच्छा लगता है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी अगली कॉल। मेरा नाम अब्दुल हादी है, मैं पिशावर से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका मदनी चैनल बहुत अच्छा लगता है। मैं और मेरी बहन हम बच्चों के साथ बहुत शौक से देखते हैं इस मदनी चैनल हमारा मन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बिल्कुल किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। प्यारे बच्चों किड्स मदनी चैनल
बिल्कुल बिल्कुल, आप खुद भी देखें, दूसरों को भी इसकी दावत दें। और जज़ाकल्लाह आपने कॉल की। जी अगली कॉल। मेरा नाम नाहिल फातिमा है, मैं लाहौर से आर्ट्स कर रही हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह ताला आपको मजीद से मजीद बरकतें अता फरमाए, आमीन। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल, हमारा मदनी मकसद क्या है? मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरा, आपने कॉल की। अल्लाह आपको मजीद से मजीद बरकतें अता फरमाए। किड्स मदनी चैनल की दावत आम करती रहें। सही है, अगली कॉल। मैं मरकज़ुल औलिया लाहौर से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है और हसन भाई, इनके अरबी अल्फाज मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जब आपने हसन भाई की तारीफ़ की, जी हसन भाई कुछ कहना चाहेंगे आप? जी जज़ाकल्लाह खैरा, आपने तारीफ़ की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप ख़ुद भी देखें और इसको याद करते रहें और दूसरों को भी दावत दें। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। प्यारे बच्चों, किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह। अगली कॉल। मुझे आपका सिलसिला बच्चों की शाम बहुत अच्छा लगता है। अल्लाह ताला आपके प्रोग्राम में बरकत डाले, आमीन। आमीन आमीन, आपने दुआ दी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह आपको मजीद से मजीद बरकतें अता फरमाए। जी अगली कॉल। मेरा नाम पता है, मैं आपको अरबी लफ्ज़ सुनाऊंगी। गोश्त को अरबी में बोलते हैं लहमुन, दही को अरबी में बोलते हैं कुस्बुरातुन, रोटी को अरबी में बोलते हैं खुब्जुन। जज़ाकल्लाहु खैरा। जज़ाकल्लाह, आपने कॉल किया। अब हसन भाई बताएंगे कि आपके अरबी के अल्फाज दुरुस्त हैं? माशाअल्लाह, इन्होंने कल के अरबी अल्फाज सुना है और आपने जो तीनों अरबी अल्फाज सुना है, माशाअल्लाह तीनों के तीनों दुरुस्त है। जज़ाकल्लाहु खैरा, आपने कॉल किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जी हसन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी अगली कॉल। मेरा नाम पता है, मैं आपको अरबी लफ्ज़ सुनाऊंगी। गोश्त को अरबी में बोलते हैं लहमुन, दही को अरबी में बोलते हैं कुस्बुरातुन, रोटी को अरबी में बोलते हैं खुब्जुन। जज़ाकल्लाहु खैरा। जज़ाकल्लाहु खैरा, आपने कॉल की। ये भी अरबी के अल्फाज सुना रही थी। उन्होंने भी अरबी के अल्फाज सुना है और माशाअल्लाह तीनों अरबी अल्फाज दुरुस्त सुना है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसमें हम प्यारे बच्चों से सवालात करेंगे और वो उसके जवाबात देंगे। तो आए अपने अगले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं, जिसका नाम है इम्तिहान आपकी अकल का। बच्चों की शाम। तो प्यारे बच्चों, तैयार हैं सवालात के लिए? माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, पहला सवाल करूं, इजाज़त है? जी पहला सवाल, नमाज का सलाम फेरते हुए क्या पढ़ते हैं? जी खड़े हों, अपना नाम बताएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम उवैस रज़ा है। माशाअल्लाह। सलाम फेरते वक्त अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह कहते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह कहते हैं। आपको क्या लगता है, आपका जवाब दुरुस्त होगा? जी आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशा अल्लाह। तो आए अपने दूसरे सवाल की जानिब बढ़ते हैं। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, इस शेर को मुकम्मल कीजिए। जी दोबारा रिपीट कर देते हैं। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, इस शेर को मुकम्मल कीजिए। जी तो चले आपसे पूछते हैं। खड़े हो, अपना नाम बताएं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अलियान है। माशाअल्लाह। शमे बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। शमे बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। जी हुसैन भाई अगर तर्ज में पढ़ के सुना दे तो इसको। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमे बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी तो आए अगले सवाल की जानिब बढ़ते हैं। अल्लाह पाक के मशहूर नाम कितने हैं? जी अल्लाह पाक के मशहूर नाम कितने हैं? खड़े हों, अपना नाम बताएं। मेरा नाम मुस्तफ़ा फैसल है।
اچھا ماشاءاللہ مصطفیٰ بھائی جواب بتائیں. اللہ کا نام 99 ہے. آپ کا جواب درست ہے. تو تیسرا سوال میں نے کیا تھا کہ اللہ پاک کے مشہور نام کتنے ہیں. انہوں نے جواب دیا 99 اور ان کا جواب بالکل درست ہے. ماشاءاللہ. جی اگلا سوال. اردو میں دال کے بعد کیا آتا ہے؟ جی اردو میں ڈال کے بعد کیا آتا ہے؟ واپس سوال ریپیٹ کر دیتا ہوں. اردو میں دال کے بعد کیا آتا ہے؟ جی آپ بتائیں. اردو میں دال کے بعد زال آتا ہے. دال کے بعد کیا آتا ہے؟ دال کے بعد زال آتا ہے. دال کے بعد زال آتا ہے. سوچ لیں آپ, ٹرکی کوشچن ہے یہ. دال کے بعد زال آتا ہے. دال کے بعد زال آتا ہے. اردو میں دال کے بعد کیا آتا ہے؟ زال. اللہ اکبر. چلے کوئی بات نہیں, آپ کا جواب غلط ہو گیا ہے. اللہ اکبر. جی اور کون بتائے گا؟ اردو میں دال کے بعد کیا آتا ہے, آپ بتائیں گے؟ عالیان بھائی. واو. واو آتا ہے. جی سوچ لیں. جی آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اردو لفظ الف رے دال واو. جی تو آئیں ہمارے اشیل بھائی کی طرف چلتے ہیں کہ انہوں نے کہاں تک وہ پہنچے ہیں ابھی. جی اشیل بھائی کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں؟ یہ دیکھیں اس طریقے سے بنے گا اور جتنا آپ کے ٹیشو رول کا سائز ہوگا اس کے مطابق آپ کو اتنا بڑا بنانا ہو. تو یہ دیکھیں یہ زیادہ ہے, میں نے جو بنایا تھا وہ تھوڑا پتلا تھا. تو یہ دیکھیں یہ اس طریقے سے ہوگا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو یہ ٹیشو رول باکس آپ نے بنایا ہے, ماشاءاللہ. تو مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے بچوں, آپ دیکھ سکتے ہیں, اس ذرا زوم کر کے دکھائیں کہ اشیل بھائی نے کس اچھے طریقے سے جو ہے اس کو ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے. ماشاءاللہ آپ اچھے سے اس کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں, بلکہ اور بھی اچھا جو ہے اس کو سجا سکتے ہیں. اشیل بھائی آپ سے درخواست ہے اگر آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ واپس اس کا پورا پروسیجر بتا دیں تو. اس کا پروسیجر یہ ہے کہ آپ نے ایک ٹیشو رول لینا ہے, اس کے مطابق آپ نے اس کے کمپاس رکھنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے کمپاس سے 2 سرکل بنانے, ایک بڑا ہوگا اور ایک چھوٹا ہوگا. پھر دونوں سرکل کو آپس میں چپکانا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے دونوں پہ گفٹ پیپر لگانے. پھر اس کے بعد آپ نے اس کی باؤنڈری بنانی ہے. باؤنڈری بنانے کے لیے آپ کو کارڈ بورڈ چاہیے. کارڈ بورڈ پہ آپ نے اندر کی سائڈ گفٹ پیپر لگانا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے ان کو چپکانا ہے ہاٹ گلو گن کی مدد سے. پھر آپ نے اس کے بعد باہر کی طرف آپ نے آئس کریم اسٹک لگانی ہے. پھر آئس کریم اسٹک اسٹیپ بائی اسٹیپ ساری لگانی ہے اور اس کو آہستہ آہستہ, اب یہ جتنا نیچے جاتا رہے گا اتنی چھوٹی آئس کریم اسٹک ہوتی جائیں گی. تو آپ نے اس طریقے سے بنانا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے اس کی جو بیچ کی وہ جو گول ہے یعنی سرکل ٹائپ وہ اس کو آپ کو بنانے کے لیے آپ کو کارڈ بورڈ چاہیے. کارڈ بورڈ کو آپ رول کر لیں. پھر اس کے بعد آپ اس پہ بھی گفٹ پیپر چڑھا لیں. پھر اس کے بعد آپ نے جو آپ نے سرکل بنایا اس کے بالکل سینٹر میں آپ نے اس کو رکھ کر آپ نے پھر اس کو چپکا لینا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے ٹیشو باکس ڈالنا ہے. پھر آپ اس کے بعد ہو جائے گا یہ پورا پروسیس ہے اس کا. تو اس طریقے سے آپ بنا لیں. جزاک اللہ اشیل بھائی, آپ نے پورا پروسیس بتا دیا. تو آئیں امتحان آپ کی عقل کے 5ویں سوال, آخری سوال کی جانب بڑھتے ہیں. تو کعبہ شریف کہاں ہے؟ جی کعبہ شریف کہاں ہے, آپ بتائیں گے؟ کعبہ شریف کہاں ہے؟ چلیں ان سے پوچھ لیتے ہیں. آ جائیں, کھڑے ہوں, اپنا نام بتائیں. السلام علیکم وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام رانی نور فاطمہ ہے. رانی نور فاطمہ نام ہے. اچھا تو آپ یہ بتائیں کہ خانہ کعبہ کہاں ہے؟ مکہ مکرمہ میں. جی مکہ مکرمہ میں. آپ واپس بتائیں. مکہ مکرمہ میں. مکہ معظمہ بولنا چاہ رہی ہیں اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. میں نے سوال کیا تھا کہ کعبہ شریف کہاں پر ہے اور انہوں نے جواب دیا مکہ معظمہ, اور ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ ماشاء اللہ. تو اور ہمارے اب سارے سیگمنٹس مکمل ہوئے. تو مدنی چینل کے ناظرین, اگر آپ سے ہمارے پروگرام کا تھوڑا سا حصہ مس ہو گیا ہے تو آپ یوٹیوب پر اور فیس بک پہ اس کو ریوائنڈ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں. اور ہمارے سارے سیگمنٹس اب مکمل ہوئے. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
یا اللہ تیرے ذکر سے ہی دن اپنا ہو تمام بچوں کی شام بچوں کی شام بچوں کا مدنی چینل آ گیا